इस बात में कितनी सदाकत है कि बुगटियों की हिरासत में फौजी हवारी थे जिसकी वजह से ये ऑपरेशन किया गया? जैसे कि मैं पहले बयां कर चुका हूं कि ये कोई इनफरादी वाकया नहीं था, ये हम लोगों के तसलसल पिछले 8-9 महीने से जारी थे और ये इसका बुनियादी मकसद ही ये था कि बलोच मुजाहिमती क़यादत को मारा जाए और इस अपने मज़मूम अज़ाइम को मुनाफिकाना फिक्र को छुपाने के लिए ये हीले बयाने और ड्रामे किए जा रहे हैं। एक बार और बताता चलूं कि नवाब साहब या कोई और बलोच मुजाहिमतकार पंजाब जाकर पंजाब पे कब्जा करने के लिए ये जंग नहीं लड़ रहा, बल्कि अपने मादर वतन के सीने पे गैरों के कब्जे के खिलाफ आज उठ खड़े हुए हैं और पहाड़ों का रुख करके ये लड़ाई लड़ रहे हैं और जिनको खत्म करने के लिए ये रियासती ये जो ताकत की जोर जुल्म जो इस्तेमाल रहा है ये सब के खिलाफ है। जो भी बलोच जब भी इस नतीजे पे पहुंचता है कि अभी बलोच का वाहिद बलोच की निजात गुलामी से निजात का ये वाहिद रास्ता है कि उठकर उसकी मसल्ह दिफा करें, तो उसका नतीजा यही होने वाला है कि उनको कैदोबंद की अजियतें मिलेंगी या फिर गुमनामी की मौत होगी या फिर उसको जिंदा दरगोर करेंगे। ये मजमूम अज़ाइम जो आज रियासत बलोचों के खिलाफ ढा रहे हैं, इनको छुपाने के लिए ये हीले बहाने किए जाते हैं कि पता नहीं क्या है, कभी कोई पंजाबी उनके कब्जे में था या कोई फोर्सेस। सबसे पहले तो सवाल ये उठता है कि फोर्सेस यहाँ कर क्या रहे हैं, एक। और दूसरे बात ये है कि ये जो बलोचों के खिलाफ जुल्म को छुपाने के लिए ये झूठ के ड्रामे किए जाते हैं, तो ये सिलसिला जो है काफी तवील है, जिसमें कुछ नुमाया नाम है असद मेंगल, असगर बंगुलजी, हाजी जान मोहम्मद मरी और सरे फहरिस्त आज गाडा बलोच नवाब अकबर खान बुगटी भी इसी फहरिस्त में शामिल हैं, जिनकी आज तक पता नहीं चला कि है कहाँ, जिंदा है नहीं है, जिनकी लाश भी आज तक किसी ने नहीं देखी। तो इन अपने गनोने अज़ाइम और गनोने जो कार्रवाई है इनको छुपाने के लिए ये सारे ड्रामे किए जाते हैं। और एक चीज दूसरी है कि कुछ झूठ बोल के आप पंजाबी अवाम को तो बहला फुसला सकते हो, लेकिन जिस बदन पे जिस माँ के हाथों में उनके खून से लथपथ उनका बेटा पड़ा हो, जिनके बदन पे हजारों जख्म हो, उसको कैसे बहलाओगे? जिस धरती के सीने में आपने जितने दुनिया के जुल्म हैं सारे ढाक फिर उम्मीद करते हो कि वो चुप खामोश बैठे। ये इस टाइम जो मैं मुखातिब हूँ, मैं किसी पंजाबी की तरफ मुखातिब नहीं हूँ, मैं बलोच कौम से मुखातिब हूँ। और ये आपसे गुजारिश करता हूँ कि अपने बदन पे देखो कौन से जुल्म हम पे डाले नहीं गए, बदन हमारा जख्मों से छलनी है, उसके बावजूद फिर हमें लोग झूठ के बहाने और तसलियां देते हैं। सिर्फ एक दफा अपने बदन पे नजर दौड़ाओ, आप पे ये सारा कुछ खुद आया हो जाएगा कि हकीकत क्या है। आपके और फौज के बंदों की अमवात की असल तादाद क्या है? जैसे मैं पहले कह चुका हूँ कि जो ये लड़ाई 23 अगस्त के दिन जो शुरू हुई, तो ये सिलसिला तकरीबन 3 दिन तक चलता रहा और 11 बजे 23 अगस्त से लेकर शाम 27 अगस्त तक ये जंग गमसान की जंग चलती रही फोर्सेस और बलोच सरमचारों के बीच में। इसमें काफी बड़ी तादाद में सरकारी फौज मारे गए, क्योंकि जब बलोच ग्रुपों में बट गए और सरकार ने कोशिश किया कि इलाके को कब्जा करें, तो हर
کونے پہ ہر علاقے میں لڑائی شروع ہو گئی، اور جس میں جب فورسز نے آگے پیش قدمی کی کوشش کی اور جگہ کو قبضے میں لینے کی، تو اس میں تقریباً 100 سے زیادہ فوجی مارے گئے. تقریباً اتنے لاشیں بلوچ سرماچاروں نے اپنے آنکھوں سے دیکھا ہے. تو یہ اس میں کافی ہمارے ساتھی بھی اس جنگ میں لاپتہ ہوئے، جن کے زیست و مرگ کا آج تک ہمیں پتہ نہیں لگا. جو زخمی ہوئے، جو مارے گئے، جن کے لاش ہاتھ لگے، تو وہ ہیں. جو گم گئے، تو گمشدہ ساتھیوں کی بھی تعداد تقریباً 18 کے قریب ہے. کیا یہ حقیقت ہے کہ کیمیاوی ہتھیار استعمال ہوئے ہیں؟ جہاں پر یہ سوال اٹھتا ہے کہ بلوچوں پہ کون سے ہتھیار استعمال کیے گئے، تو میرے ذہن میں یا دل میں یہ سوال اٹھتا ہے کہ بتاؤ بلوچوں پہ کون سے ہتھیار استعمال نہیں کیے گئے؟ بھوک کا ہتھیار، غربت کا ہتھیار، بیماری کا ہتھیار، لالچ کا ہتھیار، دباؤ کا ہتھیار، ریاستی اداروں کے ہاتھوں زندہ درگور کا ہتھیار، لاپتگی کا ہتھیار، مسلمانی کا ہتھیار. اس ہتھیاروں کی فہرست کافی طویل ہے، تو وہ ان تفصیل میں نہیں جاتا. لیکن اگر کہ کوئی آدمی مارا جا رہا ہو، جس کی زندگی چھینی جا رہی ہو، اسے کیا فرق پڑتا ہے کہ اسے کس ہتھیار سے مارا جا رہا ہے؟ اس کی تو زندگی جا رہی ہے. وہ کہ سب ہتھیار موت کا سامان ہوتے ہیں، لیکن اس کے باوجود کچھ روایتی اور کچھ غیر روایتی کہلائے جاتے ہیں. جس بندے کو مارا جا رہا ہو اور اس کی زندگی اس سے چھینی جا رہی ہو، اسے کیا فرق پڑتا ہے کہ وہ کس ہتھیار سے مر رہا ہے؟ لیکن پھر بھی تہذیب یافتہ لوگوں میں ایک روایت ہے کہ جب دشمن کو اگر پتا ہے کہ وہ کتنے بہادر اور باغیرت دشمن سے لڑ کے فتح یاب ہوا، لیکن بلوچ کی بدقسمتی میں پنجابی نہ غیرت سے لڑنا جانتا ہے، اور میرے خیال میں نہ غیرت کا مطلب اس کے سمجھ میں آتا ہے. تو ہمیں افسوس کے یہ کہنا، افسوس کی وجہ یہ ہے کہ ہمیں وہ فخر بھی محسوس نہیں ہو رہا کہ کیونکہ ایک اس قوم سے لڑ رہے ہیں جو کہ نہ غیرت کا مطلب سمجھتا ہے اور نہ غیرت سے لڑنا. یہ تو ایک بھیڑیا ہے جو کہ اپنے بھوک و ہوس کو مٹانے کے لیے کچھ بھی کر سکتا ہے. اپنی بھوک مٹانے کے لیے تو کیمیاوی ہتھیار کیا، یہ ایٹمی ہتھیار بھی بلوچستان میں استعمال کر چکا ہے. یہ تو مادر وطن بلوچستان کا سینہ ہے جو کہ یہ سارے ظلم و ستم برداشت کرنے کے باوجود بھی چپ ہے. لیکن اس کے کچھ ایسے فرزند بھی ہیں جو کہ یہ ظلم کو خاموشی سے اور برداشت نہیں کر سکتے. چاہے کہ تم کیمیاوی نہیں، جو بھی ہتھیار ان پہ استعمال کرو، یہ نہ مریں گے نہ مٹیں گے، اور تمہارے آخری دم تک تمہارے گردن پہ شمشیر حق لے کے کھڑے ہوں گے. اور اس فرزندوں کی تعداد قربانیوں سے کم نہیں ہوتی، بلکہ ان قربانیوں سے ان فرزندوں کے تعداد میں روز بروز اضافہ ہوتا جا رہا ہے. بلوچی میں ایک پرانی کہاوت ہے جس میں کہتے ہیں کہ قوم پہ مرگاں گار نواں پہ کرگاں گار ماں، جس کا مقصد یہ ہے کہ جو قومیں مرتے ہیں وہ مٹتے نہیں، اور جو قومیں غلام زوراوروں کے سامنے جھک جاتے ہیں وہ مٹ جاتے ہیں، ختم ہو جاتے ہیں. تو ڈاڈا بلوچ نواب اکبر خان بگٹی کی اس قربانی اور جو تکالیف اس نے کاٹی، اس سے میں کسی بلوچ کو یا باغیرت بلوچ کو یہ نہیں سمجھتا کہ اس کو کوئی عبرت ہوگی، بلکہ اس سے جذبہ قربانی اور